अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। कुछ लोगों के मैसेजेस आ रहे थे कि हम इतने इस्तग़फ़ार करती हैं, आप रोज़ मेरिकल्स के बारे में बात करती हैं कि ये मेरिकल हुआ है, फ़लाने का ये काम बना है, फ़लाने का ये काम बना है। हम इतने टाइम से इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, लेकिन इतनी इतनी तादाद में भी कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में कर रहे हैं, हमारा काम क्यों नहीं बनता? तो इंसान की कुछ गलतियाँ ऐसे होती है उन्हीं के हाथों कि उनके जो इबादत है वो असर नहीं कर रही होती, उनको सुकून नहीं दे रही होती। आज हम उन गलतियों पर बात करेंगे। प्लस एक मेन पॉइंट जो हम मिस कर देते हैं, चाहे वो ज़िक्र हो, चाहे वो काम में हो, अगर वो एक मेन पॉइंट नहीं होगा तो हमारा कुछ भी नहीं बनेगा। बहरहाल कबूल करने वाला अल्लाह है, हम इंसानों की क्या औकात। लेकिन हमारे हाथ में अल्लाह ने दिया है कि कैसे अल्लाह ताला को मनवाना है, कैसे राज़ी करना है, कैसे अपनी इबादत कबूल करवानी है, कैसे अपनी दुआएं मनवानी है। तो आइए उस टॉपिक्स पर, उस मेन पॉइंट्स पर बात करते हैं कि इस्तग़फ़ार क्यों कबूल नहीं हो रहा। इस्तग़फ़ार की तादाद भी बढ़ा दी, कंसिस्टेंसी वगैरह जो भी है हम उस पर आज बात करेंगे। मेन पॉइंट जिसकी मैं बात कर रही थी वो है साबित कदमी, कंसिस्टेंट रहना, एक जगह ये एक चीज़ पर अड़ जाना। फॉर एग्जाम्पल मिसाल देकर आपको हम समझाती हूँ। हमारे घर एक फ़कीर आता है, फॉर एग्जाम्पल 2 बजे, हर दिन 2 बजे फ़कीर आता है, मंगने वाला आता है। हमें पता होता है कि 2 बजे जब डोर बेल बजती है, 2 बजे जब दरवाज़ा खटखटाया जाता है तो हम कहते हैं कि ये वही फ़कीर आया होगा, यही टाइम है उसके आने का। हम समझ जाते हैं कि ये उसके आने का टाइम है। दूसरी जगह हम ये एग्जांपल लेते हैं कि एक फ़कीर आता है कभी रात के शाम के 6 बजे, दोपहर के 1 बजे, सुबह के 9 बजे, मुख्तलिफ औकात में आता है। हमें जब जाके देखते हैं तो हमें पता लगता है कि हाँ फ़कीर आया है, डिफरेंट टाइम पर हमारे हाँ दरवाज़ा खटखटाया जाता है, लेकिन हम कंफर्म नहीं होते कि ये वही फ़कीर है या कोई और आया है। सेम रूल, सेम मिसाल अप्लाई होती है हमारी ज़िंदगी पर। हम एक जगह बैठकर, एक वक्त बैठकर अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआ मांगते हैं, आजिज़ी से दुआ मांगते हैं। अल्लाह ताला को पता चल जाता है कि ये मेरे बंदे के आने का टाइम है। ये कंसिस्टेंसी, साबित कदमी रहना, एक चीज़ पर, एक ज़िक्र पर आपने साबित कदम रहना है। ये नहीं करना एक दिन कर लिया, हज़ारों की तादाद में कर लिया, लाखों की तादाद में कर ली, अगले दिन आपका दिल ही नहीं करता, जब मैं थक गया हूँ, टाइम टेकन है, फलाना है, ढिमकाना है। ये ड्रामे नहीं चलेंगे। अगर आपको अल्लाह ताला से अपनी बात मंगवानी है, आपको आजिज़ी इख्तियार करनी होगी। मेन पॉइंट कंसिस्टेंट रखना। दूसरा आजिज़ी, इनकिसारी, मलामत। बेशक हम इंसान हैं, हम खतावार हैं, हम खता का पुतला है। ए अल्लाह हमसे गुनाह हुई है तो इस्तग़फ़ार हमारा कबूल कर। और दूसरा अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना, क्योंकि हमारे दरमियान, हमारे हाजात के दुआओं के दरमियान एक आड़ बनी होती है हमारे गुनाह। सबसे पहले अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे कि ए मेरे अल्लाह, मेरा रास्ता क्लियर कर दे, हमवार कर दे, मेरे गुनाह माफ़ कर दे, ताकि तेरे और मेरे बीच जो आड़ बना है, जो गुनाह बना है, वो ख़त्म हो जाए और मेरा और तेरा फासला कम हो जाए, या हम एक दूसरे के करीब आ जाए। समझ आ रही है मेरी बात? साबित कदम रहना, आजिज़, सबसे पहले गुनाहों की तौबा करना। जब आप गुनाहों की तौबा करते हैं, आपके गुनाह माफ़ होते हैं, गुनाहें ख़त्म हो जाती हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये मेरा सबसे लाडला बंदा है, क्योंकि ये गुनाह नहीं करता। बेशक गुनाह करते हैं, लेकिन गुनाह पर साबित कदम नहीं रहता, गुनाहों की बख्शिश मांगता रहता है। ये हो गया। दूसरा हमारे पास कबूलियत के औकात आ जाते हैं। अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ टाइमिंग्स दी है हमें, मुख्तलिफ औकात दिए हैं कि ये टाइम से इसमें दुआ कबूल होती है। जैसे जुम्मे के दिन मगरिब और असर और मगरिब के दरमियान टाइम आता है, उस टाइम अपनी हाजत के लिए दुआ करें। जैसे अजान के टाइम मुसाफिर की दुआ, सफ़र के दौरान, और बारिश के वक्त, अगर बारिश शुरू हो जाए उस वक्त आप दुआ मांग सकते हैं। जब आपकी आंखों से अल्लाह के डर की वजह से आंसू निकले, वो दोज़ख की आग की बुझाने की ताकत रखता है, वो अल्लाह को मनाने की ताकत रखता है।
یہ کچھ اوقات ہوتے ہیں ہمارے پاس کہ ہم اپنے رب کو منا سکیں۔ جتنا ہو سکے آپ ان پوائنٹس پر عمل کیجئے۔ کچھ غلطیاں انسان کی ایسی ہوتی ہے جو اس کی دعا کے درمیان آڑ بنی رہتی ہے، اور ہم یہ سوچ رہے کہ اللہ خدا نخواستہ نعوذ باللہ ہم سے ناراض ہے، ہماری بات نہیں قبول ہو رہی، ہماری ہی غلطیوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ گناہوں پر ڈٹ کر نہ کڑے رہیں، چاہے آپ نے گناہ کیا ہو نہ کیا ہو، انسان ہے، گناہ ہوتا رہتا ہے، ثابت قدم اپنے گناہوں پر نہیں رہنا۔ جو بھی ہو اپنے گناہوں کی معافی مانگے، کنسسٹنٹ رہے اپنے ذکر میں۔ 1000 مرتبہ آپ نے ٹارگیٹ رکھا ہے روزانہ، آپ نے 1000 مرتبہ ہی کرنا ہے۔ زیادہ سے زیادہ ہو سکے تو اپنی حاجات کے لیے صلاۃ الحاجات نماز کی 2 رکعت آپ نے نیت باندھنی ہے اور اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے کہ اگر ہم ایک مرتبہ بولتے ہیں یا اللہ مجھے معاف کر دے، سچے دل سے ہم توبہ مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں 10 مرتبہ معاف کرتے ہیں۔ اگر ہم 10 مرتبہ استغفار کہتے ہیں، وہ آپ نے سنا ہوگا کہ اگر ہم ایک قدم آگے چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ 10 قدم آگے بڑھتا ہے۔ اگر ہم چلتے ہیں معافی مانگنے اللہ سے، اللہ تعالیٰ ہمیں دوڑ کر ویلکم کرتا ہے، ہمیں گلے لگاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ذات ہے کہ ہم اگر آسمان تک گناہ پہ گناہ رکھتے جائے کرتے جائے، ساری عمر اگر ہم گناہوں میں اسپینڈ کر دیں، آخر میں ہمیں احساس ہو کہ ہم نے اپنے رب کو بہت ناراض کیا ہے، ایک مرتبہ ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں، توبہ کا خیال ہی آپ کے مائنڈ میں آنا، آپ کے دل میں آنا، اس بات کی گواہی ہے کہ آپ کو اللہ نے معاف کر دیا ہے، یا آپ کو ایک چانس دیا ہے معاف کرنے کا۔ روزانہ اگر جتنی بھی آپ مصروف ہوں، جتنی بھی آپ تھک گئی ہوں، جتنی بھی آپ اپنے لائف میں بزی ہو، ضرور سے ضرور ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ استغفار پڑھنے کا معمول بنا لیں، اور اس کے بعد جو بھی چاہے آپ اپنی دعا کریں، آپ اپنی حاجت رکھیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہماری کوئی حاجت ہو ہم اس کو منوانے کے لیے استغفار یا درود شریف کی منت مانیں۔ ویسے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہم وہ ذات اس ذات کو ہم یاد کریں جس نے ہمیں پیدا کیا، جو ہمیں کھلاتا پلاتا ہے، ہمیں اوڑھتا ہے، ہمارے گناہوں کی ستر پوشی کیے ہوئے ہیں۔ ورنہ اگر ہمارے گناہ کھل جائے ہمارے ماں باپ کے سامنے، ہم اور انسانوں کے سامنے، تو ہم کسی سے آنکھ لگانے کے قابل نہیں ہوں گے۔ جتنا ہو سکے اپنے رب کا شکر ادا کیجیے، اور شکر اس الفاظ سے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان ہو اور آپ کے گناہ بھی مٹ جائیں۔ ضرور کرے اپنے بہتری کے لیے، اپنے آل اولاد کی بہتری کے لیے۔ اور دوسرا یہ کہ آپ نے پوچھا تھا کہ استغفار اور رزق کا کیا لنک ہے، آپ کیوں بولتی ہے کہ اگر ہم استغفار کریں گے تو رزق کی فراوانی ہوگی۔ ایک حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس ذریعے سے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اس کو امید بھی نہ ہو۔ یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے۔ دوسرا، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کلیئر سورہ نوح میں بتا دیا ہے کہ تم استغفار کرو، ہم تمہیں رزق کی فراوانی دیں گے، ہم تمہیں اولادیں دیں گے، ہم تمہیں بارشیں دیں گے۔ کیوں دیں گے؟ کیونکہ انسان جب گناہ کی معافی مانگتا ہے کہ اے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، انسان کسی نہ کسی سٹیج پر، کسی نہ کسی موڑ پر ایسا بھکمندہ، ایسا ضرور ہوتا ہے کہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا، اور وہ سٹیج ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم مجھ سے گناہوں کی معافی مانگو، میں تمہیں یہ چیز دوں گا۔ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہوتا ہے کہ انسان کی ضرورت کیا ہے، تو اپنے لیے ضرور، اپنے آل اولاد کے لیے استغفار کیا کریں۔ اور جب آپ خود استغفار کرتے ہیں تو یقین کیجئے کہ وہ عادت آپ کے بچوں میں بھی ٹرانسفر ہوگی۔ اپنے گناہوں کی معافی مانگا کریں، ضرور آپ کی دعائیں قبول کی جائیں گی۔ انشاءاللہ کل ملتی ہوں آپ سے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔